अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे, खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ढेरों खुशियाँ दे, आपके रिस्क में बरकत डाले, आपको रिस्क हलाल कमाने की तौफीक अता फरमाए। तो यहाँ पर आज मैं अपना मिनी सा व्लॉग आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो आज ही हमने जाना था अपने चाचू जान की तरफ, तो वो आए थे हज से वापस माशाल्लाह से। तो यहाँ पर आज मैं अपना छोटा सा व्लॉग आपके साथ शेयर करूँगी, या साथ अपना बहुत ही प्यारा हम जो है ना वो टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो आज का टॉपिक हमारा बहुत प्यारा है, साथ साथ जो है ना मैं अपनी रूटीन आपके साथ शेयर कर दूँगी, आज हमने क्या क्या काम किए। तो आज जो है ना हमारा टॉपिक ये है कि हमारी अपनी ही ऐसी आदतें होती हैं जो हमें खुश नहीं रहने देती, किसी दुश्मन की हमें कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती, आपकी अपनी ऐसी आदतें जो आपको खुश नहीं रहने देती। चलें जी, करते हैं स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जी सुबह का टाइम है और मैं यहाँ पर नाश्ता करने लगी हूँ। तो यहाँ पर पाए का सालन है, उसके साथ हम नाश्ता करेंगे, साथ हम मंगवाएंगे नान और नाश्ता करेंगे। तो साथ साथ टॉपिक डिस्कस करेंगे, साथ साथ रूटीन आप मेरी देखिएगा मैंने आज सारा दिन कैसे स्पेंड किया जी। पॉइंट नंबर 1 जो है ना हम डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से आप जो है ना वो खुश रह सकते हैं। तो आपने क्या करना है, ख़ुद की गलतियों को खुद ही आपने माफ़ करने की आदत डालनी है। जब आप खुद की गलतियों को माफ़ करने की आदत डाल देंगे ना, तो आप खुश रहना स्टार्ट कर देंगे। और जो माजी में आपसे गलतियाँ हुई उन गलतियों से सीखें और अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश करें, ना कि ये नहीं करना कि माजी की गलतियों में आपने उलझे रहना है और ख़ुद को हैप्पी नहीं होने देना। नो, आपने इस तरीके से नहीं करना। आपका जो पास था वो गुजर गया, अपने प्रेजेंट और फ्यूचर पे फोकस करें। जब आप अपने प्रेजेंट और फ्यूचर पे फोकस करेंगे, इंशाल्लाह आप खुद भी खुश रहेंगे और दूसरों के साथ, अपने बच्चों को, फैमिली के साथ भी आप हैप्पी रहेंगे। तो कोशिश करें माजी में आपसे जो भी गलतियां कोताहियां हुई हैं उनको लेके सारी ज़िंदगी आपने नहीं गुजारनी और सारी ज़िंदगी ज़ाया नहीं करनी, बल्कि अपनी ज़िंदगी को इंजॉय करें और माजी की गलतियों को ख़त्म करें और लाइफ में आगे बढ़ें। जो आपने गलतियां की उनसे सीखें, उनसे सबक सीखने की कोशिश करें। जब आप माजी की गलतियों को भूल जाएंगे और आगे बढ़ेंगे और आगे जाके वो गलतियां नहीं करेंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको हर चीज़ में खुशी ही महसूस होगी। तो जी नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि सोचने से ज़्यादा जो है ना करने की तरफ फोकस किया करें। बहुत से लोग सोचते रहते हैं लेकिन कुछ करते नहीं। आपने क्या करना है, सोचना नहीं है, करके दिखाना है। जो इंसान बहुत सोचता रहता है वो डिप्रेशन और स्ट्रेस में चला जाता है, जिसकी वजह से बेचारा इंसान खुश नहीं रह पाता। तो आपने क्या करना है, कुछ भी सोचा है तो उसको फौरी तौर पर करने की कोशिश करें, उस पर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें, ना कि अगर आप सोचों में रहेंगे तो परेशान रहेंगे, अफसुर्दा रहेंगी। तो जब आप उसको करने की कोशिश करेंगे तो अपनी लाइफ में खो जाएंगी, उलझ जाएंगी अपनी लाइफ में, तो जिसकी वजह से आपको जो है ना वो चीज़ें का सोचने का टाइम ही नहीं मिलेगा। और जो है ना आप ना तो डिप्रेशन में जाएंगी, ना जो है ना आपको कोई प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए जब भी आपने कोई चीज़ सोचनी है ना, तो फौरी उस पर इम्प्लीमेंट करें, उसको करने की कोशिश करें। जब इंसान सोचता रहता है वो परेशान रहता है कि ये काम पता नहीं अच्छा होता भी है कि नहीं, पता नहीं ये ख़राब ना हो जाए। जब आप करेंगे तो ही आपको देखें, हर एक इंसान जो है ना वो एक्सपीरियंसेस से सीखता है। इंसान की ज़िंदगी में अच्छे बुरे एक्सपीरियंस होते हैं। देखिए, अगर आपकी लाइफ में कोई बुरा एक्सपीरियंस है ना, तो उससे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है। आपकी लाइफ में आगे जाके आप जो है ना उस चीज़ को दोबारा नहीं दोहराएंगे अगर आपके साथ गलत चीज़ हुई है। तो जब भी आपने कोशिश करनी है कि कभी भी आपने सोचना नहीं, बस बल्कि करने की कोशिश करनी है। करने की कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह आपको खुशी महसूस होगी। तो जब इंसान खुश रहता है ना, तो उसके साथ साथ ये नहीं, अकेला इंसान खुश नहीं रहता। अगर एक औरत है, हाउसवाइफ है, वो खुद खुश रहेगी तो उसकी फैमिली खुश रहेगी। अगर वो बेचारी खुद खुश नहीं रहेगी तो उसकी फैमिली को, अपने पूरे फैमिली को कैसे लेकर चलेगी। तो आपने खुश रहने की कोशिश करनी है। तो देखिएगा इंशाल्लाह आपकी लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी। आप खुद ही अपने एक दुश्मन होते हैं। जब इंसान सोचों में मुब्तला रहता है, सोचते रहना और कुछ करने की कोशिश ना करनी, तो इंसान खुद ही अपना दुश्मन बन जाता है, खुश नहीं रहता। तो आपने कोशिश करनी है कि खुश रहना है। तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव ऑन करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि खुद से जो है ना आपने कभी भी जो है ना अपने मोहब्बत जो है ना करनी नहीं छोड़नी। खुद से मोहब्बत करना सीखें। हर वक्त जो है ना वो शिकायतें करना, या हस्बैंड से, बच्चों से, रिलेटिव से, या कोई अदर पीपल से, किसी नेबर से शिकायतें करते रहेंगे, अपने दिल में शिकायतें रखेंगे, तो लोगों के साथ शिकायतें करेंगे
تو آپ ہی پریشان ہوں گے، کسی کا کچھ بھی نہیں جانا۔ تو کبھی بھی شکایتیں نہ کریں، بلکہ کسی کو بلیم نہیں کرنا، کسی کو بلیمنگ نہ کریں۔ جب جب آپ کسی کو شکایتیں کریں گے کہ یہ تو میرا کہنا نہیں مانتے، بلکہ خود کرنے کی کوشش کریں، خود میں چینج لانے کی کوشش کریں کہ اگر اس نے یہ کام کیا میں اس کو سکھا دیتی ہوں۔ اس کے شکایت جو ہے نا آپ کے دماغ کے اندر جو ہے نا، کہتے ہیں کہ جب ہانڈی میں کھچڑی پکتی ہے نا تو وہ صحیح چیز ہوتی ہے، وہ دوسرے کے پیٹ میں جا کے صحیح کام جو ہے نا وہ کر دیتی ہے، دوسرے کا پیٹ صحیح کر دیتی ہے۔ لیکن جب دماغ میں کھچڑی پکتی ہے نا تو وہ بہت سی چیزوں کو برباد کرتی ہے۔ تو آپ نے ہانڈی میں کھچڑی بنانی ہے، دماغ کے اندر کھچڑی کبھی بھی نہیں بنانی۔ تو کبھی بھی کسی کے یہ نہیں دل میں رکھنا کہ اس نے میری یہ چیز پوری نہیں کی، آپ دل میں شکایتیں رکھے پھریں۔ دل میں شکایتیں رکھیں گے کسی کا کچھ بھی نہیں جانا، آپ کی زندگی خراب ہوگی، آپ کی زندگی بے رنگ ہوگی، آپ خود خوش نہیں رہیں گی، ہیپی نہیں رہیں گی، بلکہ آپ کے دل میں ہمیشہ بلیمنگ اور شکایتیں جو ہے نا آپ کے ذہن میں جب جب رہیں گی نا تو آپ افسردہ ہوں گی، پریشان ہوں گی۔ تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، بلکہ ان شکایتوں کو مٹانے کی کوشش کرنی ہے۔ جب آپ ان شکایتوں کو مٹانے کی کوشش کریں گے، انشاءاللہ آپ کی لائف میں خوشیاں ہی خوشیاں آ جائیں گی، اور لائف میں بہت سی چینجز آئیں گی۔ آپ کو خود جو ہے نا واضح محسوس ہوگا۔ شوہر کو بلیم کرنا یا پھر جو ہے نا وہ بچوں کو بلیم کرنا، آپ خود کو نا چینج کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں آپ خود سے جب خود کو چینج کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کی لائف جو ہے نا بالکل پرفیکٹ ہو جائے گی۔ انسان خود ہی کا دشمن ہوتا ہے، وہ یہی ساری ریزنز ہوتا ہے۔ انسان خود ہی اپنے آپ سے کوشچن کرتا ہے، اسی کا آنسر خود ہی دے دیتا ہے۔ اگر آپ کسی سے ناراض ہیں، آپ خود ہی سوال کریں گے اس نے میرے ساتھ برا کیا، پھر جواب بھی خود دے دیتے ہیں، ہاں اس نے بہت برا میرے ساتھ کیا، میں اس کو کبھی بھی نہیں بلاؤں گی۔ نو، آپ اس کے ساتھ جا کے ڈسکس کر لیں کہ تم نے میرے ساتھ یہ اچھا نہیں کیا۔ وہ خود بھی جو ہے نا دوسرا انسان بھی سوچے گا کہ واقعی میں مجھے یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، شاید یہ اس بات سے ڈس اپوائنٹ ہو گئی ہے، مایوس ہو گئی ہے، میرے سے اینگری ہو گئی ہے، ناراض ہے، سیڈ ہے، کچھ تو اس کے دل میں آئے گا۔ جب آپ خود سے بیٹھے باتیں کرتی رہیں گی، سوچتی رہیں گی، خود ہی جواب دیں گی، خود ہی سوال کریں گی، تو کبھی بھی آپ کی پرابلم کا سلوشن نہیں نکلے گا۔ اور جو ہے نا دوسرے بندے کو پتہ ہی نہیں، وہ اپنی لائف میں مست ہے۔ اور کبھی بھی جو ہے نا آپ نے کسی سے اس طریقے سے نہیں کرنا، بلکہ اس کو جا کے آپ کہہ دیں کہ جی یہ پرابلم ہے، تو وہ بھی انسان جو ہے نا سوچے گا واقعی میں اس نے مائنڈ کیا، چلو وہ آپ سے ہو سکتا ہے آپ سے معذرت کر لے، آپ سے معافی مانگ لے کہ جی میرے سے غلطی ہو گئی ہے، آئندہ کبھی یہ غلطی نہیں ہوگی۔ تو چلیں جی نیکسٹ پوائنٹ کی طرف موو آن کرتے ہیں۔ تو نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھیں۔ جب ہمیشہ آپ اپنے سے نچلے لوگوں کو دیکھیں گے تو آپ میں شکر کرنے کی جو ہے نا وہ عادت بن جائے گی، آپ شکر ادا کریں گے۔ تو جب جب آپ اپر کلاس کے لوگوں کو، اپنے سے اوپر لوگوں کو دیکھیں گے تو کبھی بھی آپ شکر نہیں کر پائیں گے۔ تو ہمیشہ اپنے سے نچلے لوگوں کو دیکھیں، جب آپ شکر ادا کریں گے کہ اللہ پاک نے ہمیں بہت ہی اچھی جگہ پہ رکھا ہے، یا ہماری زندگی میں ہر چیز جو ہے نا ہمیں میسر ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو چیزیں میسر نہیں ہوتی۔ تو جب آپ اپنے سے نچلے لوگوں کو دیکھیں گے نا تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں خوشی ہوگی، اور آپ اپنے آپ میں جو ہے نا وہ راحت محسوس کریں گے، آپ کو خوشی فیل ہوگی۔ تو انسان کا کام ہے کہ اپنے آپ کو اپنا دشمن نہیں بنانا، بلکہ اپنے آپ کو اپنا دوست بنانا، خوشی محسوس کرنا۔ جو انسان دوسرے لوگوں کو دیکھتا رہتا ہے اور مایوس ہوتا ہے، وہ اپنا نقصان خود کرتا ہے۔ وہ اسی لیے اپنا نقصان خود کرتا ہے کیونکہ وہ دوسروں کو دیکھ کے جو ہے نا وہ شکر نہیں ادا کر رہا، بلکہ جو ہے ناراض ہو رہا ہے۔ تو جب اپنے سے نچلے لوگوں کو دیکھے گا نا تو اس میں شکر ادا کرنے کی، صبر آنے کی جو ہے نا وہ صلاحیت پیدا ہو جائے گی۔ تو ہر وقت انسان کو شکر ہی ادا کرنا چاہیے۔ جب انسان شکر ادا کرتا ہے نا تو اس کو بہت اچھی راحت محسوس ہوتی ہے، خوشی محسوس ہوتی ہے۔ اپنی کوشش کرنی ہے اپنی زندگی میں برے لوگوں سے دور رہیں۔ جب آپ برے لوگوں میں بیٹھیں گے نا تو آپ کی زندگی میں پریشانیاں ہی پریشانیاں ہوں گی، آپ خود ہی اپنے دشمن بن جائیں گے۔ تو کوشش کریں اچھی کمپنی کے لوگوں میں بیٹھیں۔ جب اپنی اچھی کمپنی کے لوگوں میں آپ بیٹھیں گے نا تو آپ کا مائنڈ جو ہے نا آٹومیٹکلی چینج ہو جائے گا، اچھی چیزوں کی طرف آپ کا مائنڈ آ جائے گا، بری چیزوں کی طرف آپ کا دھیان جائے گا ہی نہیں۔ جب ایک انسان اچھی کمپنی میں بیٹھتا ہے، فار ایگزامپل آپ پڑھے لکھے لوگوں میں بیٹھیں گے نا تو آپ کا دماغ بھی پڑھے لکھے لوگوں جیسا ہوگا۔ اگر کسی ان پڑھ، چور چکاری اس ٹائپ کے لوگوں میں بیٹھیں گے تو آپ کا ذہن بھی اس طریقے کا چھوٹا ہی ساری زندگی رہ جائے گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، پڑھے لکھے لوگوں میں بیٹھے، اچھی کمپنی کے لوگوں میں بیٹھے۔ ہاں اگر آپ بہت زیادہ پڑھے لکھے نہیں لیکن اچھی کمپنی کے لوگ تو آپ کی لائف میں ہوں گے نا، کوئی نمازی پرہیزی دیندار لوگوں میں بیٹھیں تو دیکھیے گا آپ کی لائف آٹومیٹکلی چینج ہو جائے گی، آپ کو اچھا محسوس ہوگا، اچھی فیلنگز آئیں گی۔ جب دوسرا انسان اچھی بات کر رہا ہوگا تو آپ کا بھی من کرے گا کہ ہم بھی یہ چیز کریں، ہم بھی یہ کام کریں۔ تو دیکھیے گا آپ کی لائف اتنی چینج ہو جائے گی، آپ خود کے دشمن نہیں بنیں گے بلکہ خود کے دوست بن جائیں گے، اور آپ کو اتنی راحت محسوس ہوگی، آپ کو اتنی خوشی محسوس ہوگی کہ الحمدللہ میری لائف بھی بہت اچھی ہو چکی ہے۔ تو ہمیشہ اپنی لائف میں آپ نے کیا کرنا ہے،
अपने आप को उलझाने की कोशिश करें, अपनी लाइफ में एक गोल सेट कर लें कि आपने इसको अचीव करना ही करना है, आपने कभी भी हार नहीं माननी। मैं कहती हूँ कि जब एक इंसान का पुख्ता इरादा हो जाता है ना कि इस गोल को मैंने अचीव करना है, तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक भी उसके साथ जो है ना वो खड़े हो जाते हैं। और अल्लाह पाक भी कहता है कि मेरे बंदा जो है ना वो बड़ी मजबूती से जो है ना वो खड़ा है, तो इसने ये चीज़ हासिल करके ही जो है ना वो मतलब कि हटना है। तो अल्लाह पाक भी इंसान की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर देता है। तो अपने गोल को जो है ना वो सेट कर लें कि हमने इसको अचीव करना ही करना है, तो देखेगा अल्लाह पाक आहिस्ता आहिस्ता आपकी रास्ते में आसानियाँ खुद ब खुद पैदा कर देगा। और आप खुद देखिएगा, खुद देखेंगे, आपको वाज़ह फ़र्क महसूस आएगा कि आपकी लाइफ में चेंजेस आ गई हैं। तो अपने आप को अपना दोस्त बनाएं, अपना दुश्मन ना बनाएं। तो जब एक इंसान अपने आप को अपना दोस्त बना लेता है ना, तो उसकी लाइफ जो है ना बहुत अच्छी हो जाती है। तो आपने क्या करना है, कभी भी परफेक्ट होने की कोशिश नहीं करनी। जो इंसान परफेक्ट होने की कोशिश करता है ना कि मैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाऊँ हर चीज़ में, तो वो दुनिया की बहुत सी उलझनों में उलझ जाता है। तो हमेशा वो काम करें जो आपको अच्छे करें। सब्र करने के ना तो अल्लाह पाक आपको बहुत चीज़ें हैं जो है ना वो नवाजेगा। तो रिश्तेदारों से, बच्चों से उम्मीदें ना लगाएं, कभी भी किसी से उम्मीदें ना लगाएं। जब जब आप उम्मीदें लगाएंगे आप डिसअपॉइंट होएंगे, बल्कि आप जो है ना अपनी लाइफ से खुद खुश होना सीखें। तो यहाँ पर अगर आज का मेरा प्यारा सा टॉपिक आपको अच्छा लगा हो, मेरा मिनी सा व्लॉग अच्छा लगा हो, तो आपने मेरे चैनल को कर देना है लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना है, वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप कर करके बिल्कुल भी नहीं वॉच करना। तो मेरा मिनी सा व्लॉग अगर आपको अच्छा लगा हो, आज की रूटीन अच्छी लगी हो, तो आपने सारे काम वो कर देने हैं। तो यहाँ पर हम आ चुके थे वापस, तो मैं यहाँ पर आपसे लूँगी इजाज़त। दुआओं में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।